अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपके एस्ट्रोलॉजर। सजिटेरियस 2023 10 जुलाई से 16 जुलाई तक का हफ्ता सजिटेरियंस के लिए ये वाला वीक कैसा रहेगा जिंदगी के तमाम शोबों में, चाहे आप शादीशुदा हैं, गैर शादीशुदा हैं, मर्द हैं, खवातीन हैं, बूढ़े हैं, बच्चे हैं, जॉब करने वाले अफराद हैं या स्टूडेंट्स हैं, आप लोगों के लिए वाला वीक कैसा गुजरेगा, क्या करना होगा, किन चीज़ों से बचना होगा, सैयारों की चाल आप लोगों के लिए क्या इम्प्लीमेंट रखती है, इस हवाले से मैं आप लोगों को तफसील से बताऊंगी। सबसे पहले मैं स्टार्ट लेती हूँ फैमिली के हवाले से। सजिटेरियंस के लिए फैमिली के हवाले से ये वाला वीक क्या आगाज़ लेकर आया है। इस हफ्ते के स्टार्ट में ही चांद आप लोगों के घर, ख़ानदान और आप लोगों के रूट्स के 4th हाउस में आ रहा है। साथ साथ ये आप लोगों के लिए इस तरह से एक अच्छाई लेकर आया है कि आप लोग अपनी लाइफ से जुड़े हुए जज्बाती रिश्ते, आप लोगों के खूनी रिश्ते, उन लोगों से आप लोग बहुत अपने आप को करीब महसूस करेंगे। आपके माँ बाप, आपके भाई बहन, आपके ननियाल और ददियाल साइड के रिश्तेदार, इनसे आप लोगों को बहुत ज़्यादा हम आहंगी, बहुत ज़्यादा मोहब्बत और बहुत ज़्यादा कुर्बत महसूस हो सकती है। बहुत मुमकिन है आप लोगों के ख़ानदान में इस हवाले कोई ऐसा इवेंट इस हफ्ते जो है वो मुनक्कद हो रहा होगा, कुछ ऐसा अरेंजमेंट हो रही होंगी जो आप लोगों के रिश्ते दूर थे उनसे आप लोगों को करीब होने में, उनसे मुलाकातें करने में आसानियाँ मिल सकती हैं। आप लोगों की कोशिश होगी अपने पेरेंट्स के साथ मिलकर अपने घरेलू माहौल को बेहतर बनाने पे आप लोगों की इस हफ्ते तवज्जो रहेगी। अगर आपके पेरेंट्स को, आपकी माँ को, आपके बाप को आप लोगों से कुछ शिकायतें थी, कुछ उन लोगों को आप लोगों के साथ प्रॉब्लम्स थे, आप लोगों को टाइम मिलेगा कि आप उनके साथ बैठकर अपने प्रॉब्लम्स का हल निकालिए, उनको टाइम दीजिए, उनको अपनी शख्सियत के बेहतर पहलू दिखाइए, ताकि अगर दिल में कुछ रंजिशें थी, कुछ प्रॉब्लम्स थे, कुछ दूरियां थी, तो वो आप लोगों की ख़त्म हो जाएंगी। अब मैं बात करूंगी स्टूडेंट्स के हवाले से। तो 12 जुलाई से स्टूडेंट्स के लिए आप लोगों के 9th हाउस में मरकरी का क़याम आप लोगों के राब्ते सीखने और कुछ मुख्तसर दौरों पर एक तरह से नज़र डाल रहा है। इसके साथ साथ आप लोगों के सफ़र, आला तालीम और रूहानियत के लिए भी आप लोगों के लिए डिफरेंट रास्ते निकलना शुरू हो जाएंगे। अगर आप लोग आला तालीम हासिल करना चाह रहे हैं, आप किसी भी सब्जेक्ट से रिलेट करते हैं, आर्ट्स से, साइंस से, कॉमर्स से, या आप लोग किसी भी किस्म का कोई डिफरेंट जो है सब्जेक्ट से रिलेट कर रहे हैं, आप लोगों को डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी आला तालीम हासिल करने के लिए। चाहे आप अंदरूनी मुल्क तालीम हासिल करना चाहते हैं या बैरून मुल्क तालीम हासिल करना चाहते हैं, आप लोगों को डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी अपनी चीज़ों को बेहतर बनाने के लिए। जिस तरह मैंने जिक्र किया कि कुछ मुख्तसर दौरे आप लोगों के हो सकते हैं, तो स्टडी से रिलेटेड आप लोगों को अपनी यूनिवर्सिटीज़, अपने कॉलेजेस के साथ कहीं जाना पड़ सकता है, जो स्टडी में आप लोगों को काफ़ी हेल्प करेगा। या कुछ ऐसे दौरे जो अगर आपने इवन अपनी फैमिली के साथ भी किए हैं, तो वो आप लोगों को हेल्पफुल देंगे अपनी स्टडी को रिलेट करने के लिए। तो इस हवाले से आप लोगों को अपने दिमाग को खुला रखना होगा। बाकी अपनी जो आपका एक आरा है, एक आप लोगों की अपनी राय है, उसको आप लोगों को दूसरों तक पहुंचाने के लिए कुछ खास करना होगा, ताकि दूसरे मैक्सिमम आप लोगों की चीज़ों से, आप लोगों की राय से फ़ायदा उठा सकें। जो आप लोगों की पॉजिटिविटी है उसकी रेस दूसरे लोगों तक भी पहुंचाने की आप लोगों को कोशिश करें। अब मैं बात करूंगी मैरिड खवातीन के हवाले से। तो 13 जुलाई से मैरिड खवातीन के लिए सूरज आप लोगों की रूहानियत के 9th हाउस में क़याम कर रहा है। ये पहलू आप लोगों के कुछ दरियाफ्त के हवाले से, कुछ ख्वाहिशात की तकमील के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट रोल अदा करेगा। मैरिड खवातीन वो खवातीन जिन्होंने काफ़ी अरसे से अपने दिलों में कुछ ख्वाहिशात रखी हुई थी, कुछ आप लोगों के प्लान्स थे, कुछ मंसूबे थे जो आपने दिल में रखे हुए थे, ज़बान तक नहीं आ रहे थे। इस हफ्ते टाइम आ गया है कि आपको अपने जज्बात को ज़बान देनी होगी, अल्फाज देने होंगे, तभी जाके आपकी चीज़ें कंप्लीट हो सकती हैं, आपकी चीज़ें फुलफिल हो सकती हैं। वरना इसी तरह खामोश रह के अगर आप चीज़ों का वेट करेंगे कि खुद ब खुद सामने वाला आपकी बात समझेगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। बेहतर टाइम मिलेगा आप लोगों को किसी भी किस्म की कशमकश से निकलने के लिए, अपने जहन को बेहतर करने के लिए, अपने माइंड को पीसफुल करने के लिए आप लोगों को मौके मिलेंगे। इस चीज़ को ज़रूर अवेल कीजिएगा। बाकी मैरिड ख़वातीन जो काम करती हैं, जो जॉब करती हैं, आप लोगों को कुछ अपनी लाइफ के चैलेंजेस का सामना इस हफ्ते करना पड़ सकता है। इनसे निमटने के लिए आप लोगों में सब्र होना चाहिए, जिम्मेदारी होनी चाहिए, बर्दाश्त होनी चाहिए, तभी जाकर आप अपनी ज़ाती तरक्की और अपने
گھر کے اچھے ماحول کے درمیان بیلنس برقرار رکھ سکیں گی، ورنہ خدا نہ خواستہ چیزیں ڈس بیلنس ہونا شروع ہو جائیں گی اگر آپ نے برداشت کا جو ہے وہ دامن چھوڑ دیا، اگر آپ لوگوں نے برداشت چھوڑ دیا، کسی قسم کے غلط الفاظ یا غلط ایٹیٹیوڈ کا استعفیٰ آپ لوگوں نے مظاہرہ کیا تو رشتے بھی آپ سے دور ہو جائیں گے، اور آپ کی جو پیشہ ورانہ زندگی ہے اس میں بھی آپ لوگوں کو پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب میں بات کروں گی ہیلتھ سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کے لیے، تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے کچھ چینجز لے کر آیا ہے۔ آپ لوگوں کو ٹائم ملے گا اپنی صحت پر توجہ دینے کے لیے، اپنی چیزوں کو بہتر انداز میں کمپلیٹ کرنے کے لیے، کیونکہ آپ لوگ اپنے ٹائم کو، اپنی چیزوں کو بہتر طور پہ حوالے کر سکیں گے، بہتر طرح سے اویل کر سکیں گے۔ صحت کے حوالے سے کچھ پریکاشنز آپ لوگوں کو اس ہفتے لینے پڑ سکتے ہیں تاکہ آپ لوگ اپنی چیزوں کو پازیٹیوٹی کے ساتھ کمپلیٹ کر سکیں، اور اپنی ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو پرابلمس تھے ان کا حل آپ لوگ بہتر انداز میں نکال سکیں۔ اس کے حوالے سے آپ لوگوں کو بہترین اور ایک پازیٹیو ٹائم خود کو دینے کی ضرورت ہوگی۔ آل اوور اگر میں بات کروں سیجیٹیرینز کے لیے، تو یہ والا ٹائم، یہ والا ہفتہ بنیادی طور پر آپ کے گھر، خاندان، آپ کی روٹس کے حوالے سے، اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے، کچھ سیکھنے سکھانے کے حوالے سے، اپنی ذاتی زندگی اور پیشہ ورانہ زندگی میں بیلنس کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے۔ آپ لوگوں کو اگر کچھ چیلنجز کا سامنا تھا بھی تو آپ بہتر اپنے انداز سے، اپنی عقل مندی کے ساتھ اپنی چیزوں کو پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھا سکتی ہیں، اور جو آپ کے اپنے ذات کے اندر ایک انرجی ہے اس کو پازیٹیوٹی کے ساتھ آپ لوگ ہیلپ فل ثابت کریں گی اپنی چیزوں کو بہتر انداز میں نیویگیٹ کرنے کے لیے۔ تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گی کہ اگر آپ کو مواقع ملتے ہیں بیٹرمنٹ کے لیے، اپنی ذات کو بہتر بنانے کے لیے، اپنے کریئر کو بیٹر بنانے کے لیے، اپنی چیزوں کو بیٹر بنانے کے لیے، تو اس چیز کے لیے آپ کو کسی کی طرف نہیں دیکھنا ہے، آپ کو قدم آگے بڑھاتے رہنا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے راستے میں آنے والی تمام رکاوٹیں خود بخود دور ہونا شروع ہو جائیں گی اور آپ لوگ پرابلم سے نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ فائنینس کے حوالے سے میں بات کروں، فائنینشلی طور پہ یہ والا ویک سیجیٹیرینز کے لیے بہت اچھا جانے والا ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ لوگوں کو اپنی انکم میں بہترین پروفٹ بھی ملنا شروع ہو رہا ہے، اور اگر بہت ممکن ہے آپ لوگوں کو کوئی بونس مل سکتا ہے جو آپ لوگوں کو آپ کے پروفٹ میں اضافے کا باعث بھی نظر آئے گا۔ اور کچھ ایسے ایشوز تھے، کچھ ایسے ایکسپینسز تھے آپ لوگوں کے جو آپ لوگوں کو پچھلے ٹائم سے پریشان کر رہے تھے، سچ کوئی ایکسپینسز آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے نہیں آئیں گے۔ آپ کا ایک اسموتھ ویک آپ لوگوں کا منتظر ہوگا۔ باقی قسمت کے حوالے سے اگر میں بات کروں، قسمت کے لیے والا ویک آپ لوگوں کا ملا جلا رہنے والا ہے۔ 50-50% اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا۔ کچھ چیزیں آپ لوگوں کو ایسا لگے گا کہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہیں، آپ لوگوں کی مٹھی میں ہے، لیکن کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپ لوگوں کے بس میں نہیں ہوں گی۔ تو آپ لوگ جب اپنی چیزوں کو بیلنس کر کے چلیں گے، بہترین انداز میں، پازیٹیو انداز میں لے کے چلیں گے، تو آپ لوگ اپنی چیزوں کو بہتر انداز میں کمپلیٹ بھی کر سکتے ہیں، اور بہتر انداز میں آپ اپنی چیزوں کو نیویگیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ویجیٹیرینز کے لیے یہ والا ویک اپنے علم کو بڑھانے کے لیے، اپنی کیریئر میں ترقی کرنے کے حوالے سے آپ لوگوں کو بہت سارے مواقع ملیں گے۔ یہ لوگوں کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں، یہ کچھ عملی صورتحال کی پریکٹیکل بھی آپ لوگوں کو سامنے آ سکتے ہیں۔ بس آپ لوگوں کو اپنے ویژن کو بڑھانا ہے، اپنے ویژن کو کلیئر رکھنا ہے، اپنی آنکھوں کو کھلا رکھنا ہے، تبھی جا کے آپ بہترین فیصلے بھی کر سکتے ہیں۔ اور جو کچھ لانگ ٹرم اگر آپ لوگوں کو اپنی چیزیں بنانی ہے، ٹارگیٹ بنانے ہیں، اپنے ٹارگیٹ کو اچیو کرنا ہے، تو آپ لانگ ٹرم اس کے لیے کوئی پلاننگ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کے لیے ایک ہیلپ فل ٹائم ہوگا، اسپیشلی اگر میں کہوں تھرسڈے فرائیڈے کا جو ٹائم ہوگا، یہ جو دن ہوں گے آپ لوگوں کے لیے، یہ آپ لوگوں کو بہتر انداز میں آپ کی جو قوت فیصلہ سازی ہے اس کو آپ لوگوں کو تقویت بخشیں گے، اور آپ لوگ اپنی چیزوں کو بہتر انداز میں، پازیٹیو انداز میں تمام لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے ہوئے کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے والا ہفتہ بھی پچھلے ہفتوں کی طرح بہترین لے کر آئے، اور آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کے لیے بہت سکون، بہت راحت کا باعث بنے۔ آمین۔